बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारे घर में दबा दबा सा शादी का शोर उठ चुका था। गो के अभी सिर्फ निकाह था, मगर महताब ताई भरपूर तैयारियां कर रही थी। शायद उसकी एक वजह यह भी थी कि फवाद जल्द ही वापस घर आ रहा था। इस खबर से तो महमल पर कोई असर न हुआ। अलबत्ता ताई अम्मा अपनी अंदरूनी खुशी छुपाए सब कुछ महमल पे डाल गई थी। सोच रहे हैं थोड़ा सा गहमा गहमी वाला फंक्शन रख लें ताकि महमल का दिल बहल जाए। वरना सच पूछो तो मुसर्रत के जाने के बाद से वो बहुत बुझ सी गई है। अब हमारा दिल तो नहीं चाहता कि शोर हंगामा हो, मगर बस महमल को अच्छा महसूस हो, इसलिए ये सब कर रहे हैं। वो किसी न किसी को हर वक्त फोन पे ये वजाहतें दे रही होती। महमल चुपचाप किचन में काम निपटाती रहती, जैसे वो खामोश मातम कर रही थी। नमाजें, तस्बीहात, दुआएं वो सब कुछ कर रही थी। हाँ, मस्जिद वो अभी भी नहीं जा रही थी। मस्जिद जाकर सुकून मिलता था और फिलहाल वो सुकून नहीं चाहती थी। वो सिर्फ और सिर्फ मातम चाहती थी, मुसर्रत का या शायद अपना, वो नहीं जानती थी। फोन की घंटी बजी तो वो जो रुमाल से मेज साफ कर रही थी, आहिस्ता से रुमाल छोड़कर उठी। स्टैंड पे रखा फोन मुसलसल बजे जा रहा था। वो छोटे छोटे कदम उठाती करीब आई और रिसीवर उठाया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम महमल। निस्वानी आवाज रिसीवर में गूंजी। वो लम्हे भर में पहचान गई। फरिश्ते, कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ। हुमायूं ने मुझे बताया था कि तुम फरिश्ते कदरे परेशानी से कह रही थी कि उसने तेजी से बात काटी। हुमायूं हर बात आपको क्यों जाकर बताते हैं? इनसे कहें ऐसा ना किया करें। मगर महमल, तुम इस तरह से कैसे? आप लोग मुझे अहमक क्यों समझते हैं? क्यों मेरे लिए परेशान हो रहे हैं? मेरी माँ मेरे लिए कुछ गलत नहीं सोच सकती। प्लीज मुझे मेरी जिंदगी का फैसला करने दें। महमल, अब मैं तुम्हें क्या कहूँ? अच्छा ठीक है, जो करना सोच समझ के करना। ओके चलो, अब हुमायूं से बात करूं। अरे नहीं, वो रोकती रह गई, मगर फरिश्ते ने फोन उसे पकड़वा दिया। अगर तुमने फैसला कर ही लिया है और तुम्हारे वो फेरी टेल ससुराल वाली इजाजत दें, तो क्या मैं और फरिश्ते तुम्हारी शादी के फंक्शन में आ सकते हैं? हुमायूं, पीछे से फरिश्ते की तंबीह भरी आवाज उभरी। क्यों महमल, तुमसे कुछ पूछ रहा हूँ, वो तंजिया लहजे में बोला। हाँ श्योर, क्यों नहीं। जुमा को रात 8 बजे फंक्शन है, जरूर आइएगा। अल्लाह हाफिज। उसने खट से फोन बंद कर दिया। गुस्सा इतना उबल रहा था कि फरिश्ते से भी बात करने को जी ना चाहा था। फोन की घंटी फिर से बजने लगी, मगर वो सर झटक कर मेज की तरफ बढ़ गई, जहां झाड़ पोंछ कर रुमाल इसका इंतजार कर रहा था। ब्यूटिशियन ने कामदार दुपट्टा उसके सर पे रखा, फिर उसे एक हाथ से पकड़े। वो झुककर ड्रेसिंग टेबल से पिने उठा ली। महमल बुत बनी स्टूल पे बैठी सामने आईने में खुद को देख रही थी। ब्यूटिशियन उसके पीछे खड़ी इसका दुपट्टा सेट कर रही थी। वो कामदार शलवार कमीज गहरे सुर्ख रंग की थी, जिसपे सिल्वर सलमा सितारे का काम था। साथ में नाजुक सा व्हाइट गोल्ड और रूबी का नेकलेस था। वो एक खूबसूरत कीमती सा टीका जिसमें बड़ा सा सुर्ख रूबी जड़ा था, इसके माथे पे सजा था। जाने ताई कब ये सब बनवाया था। वो भी चुपचाप हर चीज पहनती गई। घर में होने वाले हंगामों से कहीं नहीं लगता था कि मुसर्रत को मरे अभी 20 दिन भी नहीं हुए, मगर वो शिकवा किससे करती? मुसर्रत की जिंदगी में भी इनकी इतनी अहमियत कहाँ थी कि मरने के बाद कोई उन्हें याद रखता। और सुना था आज तो फवाद भी आ गया था, फिर काहे का मातम। वो अपने कमरे के बजाय ताई के कमरे में थी ताकि वो ठीक से तैयार हो जाए। उसे तैयार करने के लिए ताई ने 2 माहिर ब्यूटिशियन लड़कियों को बुलवाई थी, जो काफी देर से उस पे लगी हुई थी। दफतन बाहर लाउंज से चंद आवाजें गूंजी। वो जरा से चौंकी। क्या फवाद आ गया था? ये आवाज तो सुनो, ये दरवाजा, थोड़ा सा दरवाजा न खोल दो, बेचैनी से उसने ब्यूटिशियन से कहा। तो वो सर हिलाती आगे बढ़ी और लाउंज में खुलने वाला दरवाजा आधा खोल दिया। सामने लाउंज का मंजर आधा नजर आ रहा था और उसका शक दुरुस्त निकला। तुम इधर क्यों आई हो? ताई महताब की तिलमिलाती और बुलंद आवाज अंदर तक सुनाई दे रही थी। फिक्र मत करें, मैं रंग में भंग डालने नहीं आई हूँ। महमल की शादी है, मेरा आना फर्ज बनता था, वो इत्मीनान से कहती सामने सोफे पे बैठी थी। अधखुले दरवाजे से वो महमल को साफ नजर आ रही थी। स्याह अबाया के ऊपर स्याह हिजाब के तंग हाली को चेहरे के गर्द लपेटे, अब वो बेनियाजी से टांग पे टांग रखे बैठी अतराफ का जायजा ले रही थी।
महमल ने लम्हे भर को महसूस करना चाहा कि उसे फरिश्ते के आने से खुशी हुई है, मगर उसे अपने महसूसात बहुत जामिद लगे, बर्फ की तरह ठंडे। अंदर बाहर खामोशी ही खामोशी थी। फरिश्ते आए या फवाद, अब उसे कोई फर्क नहीं पड़ता था। मगर हम तुम्हारा इस घर से कोई रिश्ता तस्लीम नहीं करते। ना करें, मुझे कोई परवाह नहीं। वो अब हाथ में पकड़े मोबाइल के बटन दबाती उसकी तरफ यूं मुतवज्जा थी जैसे सामने गुस्से से बल खाती ताई महताब की कोई अहमियत ना हो। फरिश्ते के पास मोबाइल नहीं था, वो शायद हुमायूं का मोबाइल लेकर आई थी। देखो लड़की, तुम्हारा महमल से कोई ताल्लुक नहीं है, बेहतर है कि तुम चली जाओ, इससे पहले कि मैं गार्ड को बुलवा लूं। फिर आप गार्ड को बुलवा ही लें, क्योंकि मैं तो ऐसे जाने वाली नहीं। सो सॉरी। तो कैसे नहीं जाओगी? तुम्हारा ताल्लुक? मिसेस करीम, मैं मोबाइल पे बिजी हूँ, आप देख रही हैं ना, तो आप मुझे डिस्टर्ब ना करें और प्लीज महमल को बुला दीजिए। वो टांग पे टांग रखे बैठी मोबाइल पे चेहरा झुकाए मसरूफ थी। महमल के लबों को हल्की सी मुस्कुराहट छू गई। फरिश्ते बदतमीज या बदलिहाज न थी, बल्कि वो अपनी असली ठंडे और बावकार अंदाज में ताई को बहुत आराम से जवाब दे रही थी। अलबत्ता महमल बदतमीजी कर जाती थी। उसे लगता था वो कभी भी फरिश्ते की तरह पुरएतमाद और बावकार नहीं बन सकती। महमल तुमसे नहीं मिलेगी, तुम जा सकती हो। आगा जान की आवाज पे मोबाइल पे मसरूफ फरिश्ते ने चौंक कर सर उठाया। वो सामने से चले आ रहे थे, कल्फ के लगे शलवार कमीज में मलबूस, कमर पे हाथ बांधे। वो गैज व गजब की तस्वीर बने हुए थे। अस्सलाम वालेकुम करीम चचा। वो मोबाइल रखकर उठ खड़ी हुई। चेहरे पे अजली एतमाद और सुकून था। फरिश्ते, तुम यहाँ से जा सकती हो, आप मुझे निकाल सकते हैं। वो जरा सा मुस्कुराई। आपको लगता है करीम चचा आप मुझे निकाल सकते हैं? मैंने कहा यहाँ से जाओ। वो एकदम गुस्से से दहाड़े। मैं भी इतना ही ऊंचा चीख सकती हूँ, मगर मैं ऐसा नहीं करूंगी। मैं यहाँ ये करने नहीं आई हूँ, मैं सिर्फ महमल से मिलने आई हूँ। वो सीने पे हाथ बांधे पुरएतमाद से उनके सामने खड़ी थी। लाउंज में सब इकट्ठे होने लगे थे। लड़कियां एक तरफ खड़ी लाइल्म सी इशारों में एक दूसरे से पूछ रही थीं। असद चचा, गफरान चचा, फिजा चची और नायमा चची भी वहीं आ गई थी। हसन भी शोर सुनकर सीढ़ियों से उतर आया था। लाउंज के बीचों बीच आगाजान के सामने खड़ी वो दराज कद स्याह अबाया वाली लड़की कौन थी? बहुत आंखों में सवाल था। तुम्हारा ताल्लुक महमल से कोई नहीं है, वो तुमसे नहीं मिलेगी। सुना तुमने? आप यही बात महमल को बुलवा कर पूछ लेना करीम चचा, वो मुझसे मिलेगी या नहीं। हम तुम्हें नहीं जानते कि तुम कौन हो, कहाँ से उठकर आ गई हो। तुम फौरन यहाँ से निकल जाओ, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। आगा जान, ये कौन है? हसन उलझा आगे बढ़ा। तुम बीच में मत बोलो। उन्होंने पलटकर इतनी बुरी तरह से झड़का कि हसन खौफसा हो गया। हटो। ब्यूटिशियन का हाथ हटाकर वो उठी और कामदार दुपट्टा संभालती नंगे पांव बाहर को लपकी। आप मुझसे मिलने आई हैं? लाउंज के सिरे पे वो रुक कर बोली तो सबने चौंक कर उसकी तरफ देखा। फरिश्ते जरा सा मुस्कुराई। करीम चचा कह रहे थे कि तुम मुझसे नहीं मिलोगी। महमल, तुम अंदर जाओ। ताई महताब परेशान सी आगे बढ़ी। आगा जान, ताई अम्मा, फरिश्तों को मैंने खुद शादी में इनवाइट किया है, आप घर आए मेहमान को कैसे निकाल सकते हैं? तुमने? ताई महताब तो भौचक्की रह गई। तुम जानती हो उसे? हाँ, मैं नहीं जानती हूँ। और ये कैसे नहीं जानती होगी? उसके इस आशिक की अजीजा है ना। कोई तमस्खाना अंदाज में कहता हुआ सीढ़ियों से उतर रहा था। महमल ने चौंक कर गर्दन उठाई। वो फवाद था। हशाश बशाश चेहरे पे तंजिया मुस्कुराहट लिए वो उनके सामने आन खड़ा हुआ था। ये कौन है? फरिश्ते ने नागवारी से उसे देखकर महमल को मुखातिब किया। ये इस मुल्क में कानून की बेबसी का मुंह बोलता सबूत है, जिनको कानून ज्यादा देर तक हिरासत में नहीं रख सकता। एक जताती नजर फवाद पे डालकर उसने चेहरा मोड़ लिया था। आप अंदर आ जाएं, फरिश्ते बैठकर बातें करते हैं। हरगिज नहीं। ताई तेजी से आगे बढ़ी। महमल, ये लड़की फ्रॉड है, ये सिर्फ इब्राहिम की जायदाद के पीछे है। वो तो आप भी हैं महताब आंटी, और शायद इसीलिए आप महमल को बहू बना रही हैं। उसने फरिश्ते को किसी से इतनी दुरुस्ती से बात करते आज पहली बार देखा था, मगर उसे हैरत नहीं हुई थी। ये हमारे घर का मामला है, तुम बीच में मत बोलो। मैं बीच में बोलूंगी, महमल के लिए जरूर बोलूंगी। वो पलटी और महमल को दोनों कंधों से थाम कर अपने सामने किया।
महमल, मुझे बताओ, इन लोगों ने तुम्हारे साथ जबरदस्ती की है? ये तुम्हें क्यों मजबूर कर रहे हैं इस शादी पे? मुझे किसी ने मजबूर नहीं किया, ये मेरा अपना फैसला है, मैं इस पे खुश हूँ। फरिश्ते एकदम चुप से रह गए, उसके शानों पे उसके हाथ ढीले पड़ गए। सुन लिया तुमने, अब जाओ। आगा जान इस्तेहजाया सर झटका और दरवाजे की तरफ इशारा किया, मगर वो इनकी तरफ मुतवज्जह न थी। महमल, तुमने इतना बड़ा फैसला अकेले कैसे कर लिया? वो दुख से उसे देख रही थी। जब किसी को अपना मुखलिस दोस्त कहा जाता है, अपने दोस्त की मोहब्बत और खुलूस के दावे किए जाते हैं, तो इतने बड़े फैसलों से कबल उसे मुतल्लब भी किया जाता है। मैंने आपको बताने ही मैं अपनी बात नहीं कर रही, फिर कौन? वो चौंकी। क्या हुमायूं? उसका नाम उसने बहुत आहिस्ता से लिया था। मैं। वो मजीद उसके करीब आई, उसकी आंखों में देखते धीरे से बोली, मैं अपने मुसहफ की बात कर रही हूँ, जिसके उतारने वाले तुमने समेना व अताना, हमने सुना और हमने इताअत की का वादा किया था। क्या तुमने उसे बताया था? फरिश्ते। वो बिना पलक झपके उसे देख रही थी। अल्लाह को तो सब पता है, मैं क्या उसे बताऊं? क्या तुम्हें दिन में 5 बार इसे अपनी इताअत का बताना नहीं पड़ता? कि फिर अपने फैसलों में तुम कैसे उसे भूल सकती हो? और महमल टुकुर टुकुर उसका चेहरा देखने लगी। इसकी कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि फरिश्ते क्या कह रही है, क्या समझाना चाह रही है। मगर मैंने नमाज तस्बीह कुछ नहीं छोड़ा, मैंने सारी नमाजें पढ़ती हूँ। वो दोनों बहुत मध्यम सरगोशियों में बात कर रही थी। लेकिन क्या तुमने उसकी सुनी? उसने तो कुछ कहा होगा तुम्हारे इस फैसले पे। फरिश्ते ने अभी तक उसे कंधों से थाम रखा था, वो एक टक उसे देखे जा रही थी। महमल, इसकी बातें सुनती तो सही, उससे पूछती तो सही। तुम कुरान तो खोलो और सूरह मायदा का तर्जुमा देखो। उसके आवाज में तासुफ खुल गया। महमल ने एक झटके से उसका हाथ अपने शानों से हटाए। उसे लगा उससे गलती हो गई। मैं अभी आती हूँ, आप जाइएगा नहीं। वो कामदार दुपट्टे का पल्लू उंगलियों से थामे नंगे पांव भागती हुई कमरे की तरफ गए। मोहतरमा, आप जा सकती हैं। फवाद ने दरवाजे की तरफ इशारा किया। ये मेरे बाप का घर है, इसमें ठहरने के लिए मुझे आपकी इजाजत नहीं चाहिए। वो रुखाई से कहती सोफे पे बैठी और फिर से मोबाइल उठा लिया। फवाद और आगा जान ने एक दूसरे को देखा, निगाहों में इशारों का तबादला हुआ और फिर आगा जान भी गहरी सांस लेते हुए सोफे पे बैठ गए। तकरीब के शुरू होने में 2 ढाई घंटे रहते थे। मेहमानों की आमद का सिलसिला अभी शुरू नहीं हुआ था। महमल दौड़ते हुए कदमों से अपने कमरे में आई थी। वो दरवाजे की चटखनी चढ़ाकर शेल्फ की तरफ लपकी। सबसे ऊपर वाले खाने में इसका सफेद जिल्द वाला मुसहफ रखा था। उसने धड़कते दिल के साथ दोनों हाथों से ऊपर रखा मुसहफ उठाया और आहिस्ता से इसे दोनों हाथों में थामे अपने चेहरे के सामने लाई। उसे सब याद रहा था, सिर्फ ये भूल गया था क्यों। वो उसे मजबूती से पकड़े बेड पे आ बैठी और कवर को खोला। सूरह मायदा की 106 आयत थी, जिस वक्त क्लास में मुसर्रत की मौत की खबर की वजह से उसे बुलवाया गया था। उस वक्त यही आयत पढ़ाई जा रही थी। ऐ ईमान वालो, जब तुम में से किसी की मौत का वक्त आ जाए और वसीयत कर रहा हो तो। चंद अल्फाज पढ़कर ही इसका दिल बुरी तरह से धड़का। उसने जोर से पलकें झपकी। क्या वो सब कुछ वाकई उधर लिखा था? वसीयत, मौत का वक्त वसीयत। मुसर्रत ने मरते वक्त वसीयत की थी। तुम्हारा रिश्ता वसीम से। बहुत सी आवाजें जहन में गडमड होने लगी। वो सर झटक कर फिर से पढ़ने लगी। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, जब तुम में से किसी की मौत का वक्त आ जाए और वो वसीयत कर रहा हो तो उसके लिए शहादत का निसाब ये है कि तुम्हारी जमात में 2 साहिब अदल आदमी को गवाह बनाए, या अगर तुम सफर की हालत में हो और वहां मौत की मुसीबत पेश आ जाए तो गैर लोगों में से ही 2 को गवाह ले लिए जाएं। फिर अगर इनकी बताई हुई वसीयत में कोई शक में पड़ जाए तो नमाज के बाद दोनों गवाहों को मस्जिद में रोक लिया जाए और वो कसम खाकर कहें कि हम किसी फायदे के एवज शहादत बेचने वाले नहीं हैं, और ख्वाह कोई हमारा रिश्तेदार क्यों ना हो, हम इसकी रियायत करने वाले नहीं हैं, और ना खुदा के वास्ते गवाही को हम छुपाने वाले हैं। अगर हमने ऐसा किया तो गुनहगारों में शुमार होंगे। वो साकित सी इन अल्फाज को देख रही थी। इसकी आंखें पथरा गई थी। कुरान को थामे दोनों हाथ बेजान से हो गए। क्या वो वाकई यहाँ पे सब लिखा था? मगर कैसे? वसीयत, 2 अफराद की कसम खाकर गवाही, रिश्तेदार, ये सब तो इसके साथ हो रहा था।
وہ پلک تک نہ جھپک پا رہی تھی، اس کا دل جیسے رعب سے بھر گیا، رعب سے اور خوف سے۔ یکایک اسے لگا اس کے ہاتھ کپ کپا رہے ہیں، اسے ٹھنڈے پسینے آ رہے ہیں۔ وہ بہت بھاری کتاب تھی، بہت بھاری، بہت وزنی، جس کا بوجھ پہاڑ بھی نہ اٹھا سکتے ہوں۔ وہ کیسے اٹھا سکتی تھی؟ اسے لگا اس کی ہمت جواب دے جائے گی، اب وہ مزید یہ بوجھ نہیں اٹھا پائے گی۔ وہ عام کتاب نہیں تھی، اللہ کی کتاب تھی، اسے اللہ نے اس کے لیے، خاص اس کے لیے اتارا تھا۔ ہر لفظ ایک پیغام تھا، ہر سطر ایک اشارہ تھی۔ اس نے اتنی زندگی ضائع کر دی، اس نے یہ پیغام کبھی دیکھا ہی نہیں۔ محمل، تم نے اتنی عمر بیکار گزار دی، یہ کتاب غلاف میں لپیٹ کر بہت اوپر سجانے کے لیے تو نہ تھی، یہ تو پڑھنے کے لیے، سمجھنے کے لیے تھی۔ ہر دفعہ کی طرح آج پھر اس کی کتاب نے اسے بہت حیران کیا تھا۔ سوچنا سمجھنا تو دور کی بات، وہ تو متحیر سی ان الفاظ کو تکی جا رہی تھی۔ یہ سب کیا تھا؟ کیسے اس کتاب کو سب پتہ ہوتا تھا؟ کیونکہ یہ اللہ کی کتاب ہے نادان لڑکی، یہ اللہ کی بات ہے، اس کا پیغام ہے، خاص تمہارے لیے۔ تم لوگ نہ سننا چاہو تو یہ الگ بات ہے۔ کسی نے اس کے دل سے کہا تھا۔ وہ کون تھا وہ نہ جانتی تھی۔ دروازہ کھلنے کی آواز پہ سب چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ وہ آہستہ سے چلی آ رہی تھی، کامدار دوپٹے کا کنارہ ٹھوری کے قریب سے اس نے 2 انگلیوں میں لے رکھا تھا۔ اس کے چہرے کی رنگت قطرے سفید پڑی ہوئی تھی، یا شاید کچھ اور تھا جو انہیں چونکا گیا تھا۔ وہ دھیرے دھیرے چلتی ہوئی ان کے سامنے آئی۔ آغا جان ان کی آنکھوں میں جھانکا۔ وہ اس کے اجنبی لہجے پہ چونک سے گئے۔ ہاں بولو۔ میری ماں کی وصیت کے وقت موجود لوگوں میں سے کون سے 2 لوگ عصر کی نماز کے بعد اللہ کے نام کی قسم اٹھا کر گواہی دیں گے کہ انہوں نے یہ وصیت کی تھی یا نہیں؟ پل بھر کو لاؤنج میں سکوت چھا گیا۔ فرشتے نے مسکراہٹ دبا کر سر نیچے کر لیا۔ آغا جان حیران سے کھڑے ہوئے۔ کیا مطلب؟ آپ کو پتا ہے سورہ مائدہ میں لکھا ہے کہ نماز کے بعد آپ میں سے 2 لوگوں کو اللہ کے نام کی قسم اٹھا کر گواہی دینی پڑے گی۔ کیا بکواس ہے؟ تو حسب توقع بھڑک اٹھے تھے۔ تمہیں ہماری بات کا اعتبار نہیں ہے؟ نہیں ہے۔ تم؟ وہ غصہ سے ضبط کرتے مٹھیاں بھیج کر رہ گئے۔ تبھی نگاہ فرشتے پہ پڑی تو اس نے فوراً شانے اچکا دیے۔ میں نے تو کچھ نہیں کہا کریم چچا، تم سے تو میں بعد میں۔ آپ لوگ گواہی دیں گے یا نہیں؟ وہ ان کی بات کاٹ کر زور سے بولی تھی، پھر چہرے کا رخ صوفوں پہ بیٹھے نفوس کی طرف موڑا۔ کون کون تھا اس وقت آپ میں سے ادھر؟ کون دے گا گواہی؟ کون اٹھائے گا قسم؟ بولیے، جواب دیجیے۔ اور سب خاموشی سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ اس کے سارے جواب مل گئے تھے۔ کاش وہ پہلے اس آیت کو پڑھ لیتی تو اتنا غلط فیصلہ نہ کرتی۔ صحیح کہتا ہے اللہ تعالیٰ، ہماری بہت سی مصیبتیں تو ہمارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہوتی ہیں۔ تو آپ لوگوں نے مجھ سے جھوٹ بولا، بہت بہتر۔ مجھے اب کوئی شادی نہیں کرنی ہے۔ اس نے ماتھے پہ جھولتا ٹیکا نوچ کر سامنے پھینکا۔ نازک سا ٹیکا ایک آواز کے ساتھ میز کے شیشے پہ گرا پڑا تھا۔ تو اب میرا فیصلہ بھی سن لو۔ آغا چاند نے گہری سانس لی۔ مگر پہلے تم لڑکی، انہوں نے حقارت سے فرشتے کی طرف اشارہ کیا، تم مجھے یہاں سے چلتی نظر آؤ۔ یہ میرے باپ کا گھر ہے، میں تو کہیں نہیں جاؤں گی۔ ٹھیک ہے فواد، انہوں نے فواد کو اشارہ کیا۔ وہ سر ہلا کر آگے بڑھا اور صوفے پہ بیٹھی فرشتے کو ایک دم بازو سے کھینچا۔ چھوڑو مجھے۔ وہ اس اچانک اقدار کے لیے تیار نہ تھی، بے اختیار چلا کر خود کو چھڑانے لگی، مگر وہ اسے بازو سے کھینچ کر گھسیٹتا ہوا باہر لے جانے لگا۔ اسی پل آغا جان محمل کی طرف بڑھے۔ تو تم یہ شادی نہیں کرو گی؟ ہرگز نہیں کروں گی، میری بہن کو چھوڑیں۔ غصے سے فواد پہ جھپٹنا ہی چاہتی تھی جو فرشتوں کو زبردستی باہر لے کر جا رہا تھا، مگر اس سے پہلے آغا جان نے اس کے بالوں سے پکڑ کر واپس کھینچا۔ تو تم شادی نہیں کرو گی؟ انہوں نے اس کے چہرے پہ تھپڑ مارا۔ وہ چکرا کر گری۔ تمہیں لگتا ہے ہم پاگلوں کی طرح تمہاری منتیں کریں گے، تمہارے آگے ہاتھ جوڑیں گے؟ نہیں بی بی، شادی تو تمہیں کرنی پڑے گی، ابھی اور اسی وقت۔ اسد، نکاح خانوں کو ابھی بلاؤ، میں دیکھتا ہوں وہ یہ کیسے شادی نہیں کرتی۔ میں نہیں کروں گی، سنا آپ نے؟ وہ روتے ہوئے بولی، اور وہ مسلسل اس سے تھپڑوں اور مکوں سے مار رہے تھے۔ میری بہن کو چھوڑ دو۔ وہ خود کو چھڑاتی فرشتے محمل کو پٹتے دیکھ کر لمحے بھر کو تو سکتے میں رہ گئی، پھر دوسرے ہی پل اس نے زور سے فواد کو دھکا دینا چاہا، مگر وہ مرد تھا، وہ اس کو دھکیل نہ سکتی تھی۔ وہ اس کا بازو پکڑتے ہوئے اسے دروازے سے باہر نکال رہا تھا۔
फवाद इसे छोड़ो। एकदम हसन ने पूरी कुव्वत से फवाद को पीछे धकेला। फवाद इस हमले के लिए तैयार न था। एकदम बौखलाकर पीछे को हटा। उसकी गिरफ्त ढीले पड़ी और फरिश्ते बाजू छुड़ाती महमल की तरफ भागी, जिसे आगा जान अभी तक मार रहे थे। फवाद ने गुस्से से हसन को देखा, मगर इससे पहले कि उसे कुछ सख्त कहता, फिजा ने हसन को बाजू से खींचकर एक तरफ कर दिया। मेरी बहन को छोड़ें, हटें। वो चीखती हुई आगा जान का हाथ रोकने लगी, मगर उन्होंने साथ ही एक जोरदार तमाचा उसके चेहरे पे मारा। फरिश्ते त्वरा कर एक तरफ को गिरी। मुंह मेज को कोने से लगा, मुंह होंठ किनारे से फट गया। लम्हे भर के इसकी आंखों के सामने अंधेरा छाया। अगले ही मिनट वो खुद को संभाल कर तेजी से उठी। महमल अपने बाजू पे चेहरा रखे रोती हुई अपने कमजोर दिफा कर रही थी। अब की बार फरिश्ते ने आगा जान का हाथ नहीं रोका, बल्कि महमल को पीछे से पकड़कर खींचा। महमल गठरी बनी चंद कदम घसीटती चली गई। इसका दुपट्टा सर से उतरकर पीछे को ढलक गया था। बालों की लटें जोड़े से निकलकर चेहरे पर बिखर गई थीं। इससे पहले आगा जान अपने और महमल के दरमियान चंद कदम का फासला उबूर कर पाते, फरिश्ते इनके बीच आ खड़ी हुई। हाथ मत लगाएं मेरी बहन को। अपने पीछे गठरी बनी महमल के सामने अपने दोनों बाजू फैलाए वो चीख पड़ी थी। आप लोग इस हद तक गिर जाएंगे, मैं सोच भी नहीं सकती थी। क्या बिगाड़ा है इसने आपका? सामने से हट जाओ, वरना आज तुम मेरे हाथों जाया हो जाओगी। वो गुस्से से एकदम आगे बढ़े कि फवाद ने इनका बाजू थाम लिया। आराम से आगा जान, आपका बीपी शूट कर जाएगा। इनको सहारा देकर वो नरमी से बोला। महमल अभी तक घुटनों पे सर रखे रो रही थी, जबकि फरिश्ते इसके आगे अपना बाजू फैलाए रास्ता रोके खड़ी थी। फवाद चाहता तो इसको फिर से पकड़ लेता, मगर जाने क्यों वो आगा जान को सहारा दिए वहीं खड़ा रहा, इसकी तरफ नहीं बढ़ा। मैं अब महमल को इधर नहीं रहने दूंगी। उठो महमल, अपना सामान पैक करो, अब तुम मेरे साथ रहोगी, चलो। उसने महमल को उठाना चाहा, मगर वो ऐसी ही गिरी रोती जा रही थी। आपको क्या लगता है, अगर आप अपने साथ ले गई तो हम खानदान वालों को क्या कहेंगे कि महमल की नाम निहाद बहन उसे ले गई और बस? महमल को बाजू से पकड़कर उठाते इसके हाथ एक सानियों को थम गए। इसने कदरे उलझकर सर उठाया और फवाद को देखा। चेहरे पे छाया गुस्सा आहिस्ता से उलझन में ढला था। क्या मतलब? मतलब ये कि महमल वो तो लड़की है ना, जो एक रात पहले भी घर से बाहर रह चुकी थी। तो इसके लिए अगर खानदान वालों को ये बताया जाए कि ये निकाह से पहले किसी और के साथ भाग गई, तो वो फौरन यकीन नहीं कर लेंगे। इसके चेहरे पे एक शातराना सी मुस्कुराहट थी। नहीं, महमल ने तड़प कर आंसुओं से भीगा चेहरा ऊपर उठाया। तुम्हारे नहीं कहने से ये बदनामी तो नहीं टल जाएगी डियर कजन। तुम अपनी बहन के साथ गई तो हम तुम्हें पूरे खानदान में बदनाम कर देंगे, और फिर ये तुम्हें कितना अरसे संभालेगी? इसके बाद तुम कहाँ जाओगे? महमल फटी फटी निगाहों से फवाद का चेहरा देख रही थी, और खुद फरिश्ते भी सुन्न सी रह गई थी। अगर तुमने इस घर से कदम भी निकाला तो तुम बदनाम हो जाओगी। पूरा खानदान थूकेगा तुम पर कि माँ के मरते ही खुली छूट। नहीं नहीं, मैं नहीं जाऊंगी। वो खौफजदा सी घुटी घुटी आवाज में बमुश्किल बोल पाई। यानी तुम वसीम से शादी करने पर तैयार हो? वेरी गुड कजिन। वो इसी अय्यारी से मुस्कुराया। असद चचा यकीनन निकाह खां को लाते होंगे। वसीम किधर है? कोई उसे बुला भी लाए। हरगिज नहीं। फरिश्ते ने गुस्से में तड़प कर उसे देखा। मैं महमल की शादी तुम्हारे भाई से होने नहीं दूंगी। तुम लोग सिर्फ ये सब उसकी जायदाद हथियाने के लिए कर रहे हो। मैं जानती हूँ, तुम शादी के बाद इससे जायदाद अपने नाम पे लिखवाओगे और उसे तलाक देकर घर से निकालोगे। हाँ, हम बिल्कुल यही करेंगे, वो बहुत सुकून से बोला। गो कि ये बात फरिश्ते ने खुद कही थी, मगर उसे फवाद से एतराफ की तवक्को न थी। वो अपनी जगह हैरत से खड़ी रह गई। तो तुम वाकई? हाँ, हम इसीलिए तो महमल की शादी वसीम से कराना चाहते हैं। फवाद आगा जान ने तंबीही नजरों से उसे टोकना चाहा। मुझे बात करने दें आगा जान। हाँ तो महमल, हम तुम्हारी शादी वसीम से कर रहे हैं, तुम्हें मंजूर है ना? क्योंकि फरिश्ते के साथ तुम जा नहीं सकती, अब तुम्हें शादी तो करना ही होगी। नहीं नहीं, वो बेख्तियार वहशत से चिल्लाई। मैं नहीं करूंगी ये शादी। महमल, तुम्हारे पास कोई रास्ता नहीं है, तुम्हें शादी करनी पड़ेगी। वो बगौर उसकी आंखों में देख कर कहता, आहिस्ता आहिस्ता उसे चारों तरफ से घेर रहा था। काश मैं तुम्हें बद्दुआ दे सकती आगा फवाद, मगर मैं हामिलीन कुरान में से हूँ, मैं ऐसा नहीं करूंगी। क्या तुम्हें अल्लाह से डर नहीं लगता? फरिश्ते ने उसे तनफ्फुर से देखा।
میں نے کچھ غلط تھوڑی کہا ہے، تم غلط کر رہے ہو ایک یتیم لڑکی کے ساتھ۔ یہ تو ہم کافی سالوں سے کر رہے ہیں، یقین کیجیے ہم پر کبھی کوئی طوفان نوح نہیں آیا۔ تمہیں اس طوفان کی خبر تب ہوگی جب وہ تمہارے سر پر پہنچ چکا ہوگا۔ اللہ سے ڈرو، اور تمہیں اس یتیم پر ظلم کر کے کیا ملے گا؟ تو آپ اس ظلم کو اپنے حق میں کیوں نہیں بدل لیتی؟ کیا مطلب؟ وہ چونکی، وہ جواب دیے بنا اس پہ نظر ڈالتا محمل کی طرف متوجہ ہوا، جو زمین پر بیٹھی سر اٹھائے اسے ٹکر ٹکر دیکھ رہی تھی۔ ایک صورت میں تمہاری شادی وسیم سے روک دوں گا، اور چاہو تو تم اپنی بہن کو بھی ساتھ لے کر چلی جاؤ۔ ہم خاندان والوں کو کچھ نہیں بتائیں گے، پھر فرشتے جہاں چاہے تمہاری شادی کرا دے، ہمارا پورا خاندان شریک ہوگا۔ کیا تم وہ صورت اختیار کرنا چاہو گی؟ محمل کے چہرے پر بے یقینی اتر آئی۔ وہ بنا پلک جھپکے فواد کا چہرہ دیکھنے لگی۔ سدرا، میری بیڈ سائڈ پہ ٹیبل پر جو کاغذ پڑا ہوا ہے وہ لے کر آؤ، اور ساتھ پین بھی۔ اس نے مہرین اور ندا کے ساتھ دیوار سے لگی خاموش کھڑی سدرا کو اشارہ کیا، جو اس کی بات سن کر سر ہلاتے ہوئے تیزی سے سیڑھیوں کی طرف لپکی۔ تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ خطرے کا الارم دور کہیں بجتا فرشتے کو سنائی دے رہا تھا۔ یہی کہ محمل کی شادی رک سکتی ہے، وہ تمہارے ساتھ جا سکتی ہے اگر… اس نے سیڑھیوں سے اترتی سدرا کو دیکھا، جو بھاگتی ہوئی آئی اور اسے کاغذ قلم پکڑایا۔ اگر تم دونوں یہ پیپر سائن کر دو۔ یہ کیا ہے؟ فرشتے کا لہجہ محتاط تھا۔ مجھے معلوم تھا آپ نکاح کے وقت ڈرامہ کرنے ضرور آئیں گی، اسی لیے ہم نے پہلے سے انتظام کر رکھا تھا۔ آپ کو کیا لگتا ہے ہمیں علم نہیں تھا کہ آپ محمل سے مل کر اسے کیا پٹیاں پڑھاتی ہیں؟ ہمیں سب پتا تھا محترمہ، یہ بھی کہ محمل کب کب آپ کے کزن سے ملتی رہی ہے، مگر اس وقت کے لیے ہم نے آنکھیں بند کی تھی۔ آپ کی شرط کیا ہے وہ بات کریں، وہ سرد لہجے میں بولی۔ یہ فرشتے ابراہیم اور محمل ابراہیم کا اعلان دستبرداری ہے۔ اس گھر سے، فیکٹری اور آغا ابراہیم کی تمام منقولہ اور غیر منقولہ جائیداد سے یہ دونوں بہنیں دستبرداری کا اعلان کرتی ہیں اور ہر چیز ہمارے حوالے کرتی ہیں۔ یہ کبھی بھی ہم سے کسی بھی موروثی ملکیت سے حصہ مانگنے نہیں آئیں گی، اور آپ جانتی ہیں کہ بدلے میں ہم وسیم کی شادی محمل سے نہیں کریں گے۔ آف کورس، یہ آخری بات اس کاغذ میں نہیں لکھی گئی ہے۔ فرشتے کے چہرے پر پہلے الجھن ابھری، پھر حیرت، اور پھر واضح بے یقینی۔ تو تم ہمارے حق سے، ہمارے گھر سے بے دخل کرنا چاہتے ہو؟ یس، بالکل صحیح۔ تم ایسا کیسے کر سکتے ہو آغا فواد؟ اس کی بے یقینی اور تحیر اور غصے میں بدل گیا۔ تم ہمیں ہمارے گھر سے بے دخل کیسے کر سکتے ہو؟ یہ ہمارا گھر ہے، ہمارے باپ کا گھر ہے، اس پہ ہمارا حق ہے۔ ہمیں ضرورت ہے پیسوں کی، محمل کی پڑھائی پہ، اور پھر اس کی شادی کے لیے ہمیں ان سب کے لیے پیسوں کی ضرورت ہے۔ یہ ہمارا ہیڈیک نہیں ہے، یہ ہمارا درد سر نہیں ہے۔ تم یہ سائن کرو تو محمل کی جان وسیم سے چھوٹ جائے گی، مگر ہم تمہیں اپنا حق کیوں دیں؟ کیونکہ ان سب پر میرے شوہر اور بیٹوں کا حق ہے۔ تائی مہتاب چمک کر کہتی آگے بڑھی۔ ابراہیم کے وفات کے وقت یہ بزنس دیوالیہ ہو چکا تھا۔ میرا شوہر دن رات محنت نہ کرتا تو یہ بزنس کبھی بھی اسٹیبلش نہ ہو سکتا تھا۔ اگر اتنے ہی محنتی تھے آپ کے شوہر اور بیٹے تو میرے ابا کی ڈیتھ کے وقت بے روزگار کیوں پھر رہے تھے؟ اور تم… وہ فواد کی طرف پلٹی، اور وارث تو اللہ نے بنائے ہیں، ہم اپنا حق کیسے چھوڑ دیں؟ فرشتے، بی بی، یہ پراپرٹی تو آپ کو چھوڑنا ہی پڑے گی۔ ابھی کچھ دیر میں مہمانوں کی آمد شروع ہو جائے گی، شادی والا گھر ہے، ذرا سی بات کا بتنگڑ بن جائے گا، اور بدنامی کس کی ہوگی؟ صرف محمل کی۔ اول تو اس کو وسیم سے شادی کرنی ہی پڑے گی، لیکن اگر آپ یوں ہی اڑی رہیں تو ٹھیک ہے، ہم خاندان میں کہہ دیں گے کہ محمل کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے۔ کس کا خاندان چھوٹے گا، کس کا میکا بدنامی کے باعث چھوٹے گا، یہ آپ فیصلہ اچھے سے کر سکتی ہیں۔ وہ کہتے کہتے ذرا دیر کو رکا، وہ تعصب سے اسے دیکھ رہی تھی۔ آغا فواد، تمہیں اللہ سے ڈر نہیں لگتا؟ وہ ہولے سے مسکرایا۔ ہم کوئی غلط بات تھوڑی کر رہے ہیں، ہم اپنا حق ہی تو مانگ رہے ہیں۔ خیر، دوسرا آپشن یہ ہے کہ آپ اور محمل اس پہ دستخط کریں اور اپنے حصے سے دستبردار ہو جائیں۔ ہم باعزت طریقے سے شادی کینسل کر دیں گے۔ آپ محمل کو اپنے ساتھ لے جائیے گا، اب جس سے چاہے جب چاہے اس کا نکاح کرا دیں۔ ہم بھرپور شرکت کریں گے، بلکہ پورا خاندان شرکت کرے گا۔ یہ گھر محمل کا میکا رہے گا، وہ جب چاہے ادھر آ سکتی ہے، مگر اس کی ملکیت میں آپ دونوں میں سے کسی کا کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ لیجیے۔ اس نے کاغذ قلم اس کے سامنے کیے، کر دیجیے سائن۔
مگر فواد آغا جان نے کچھ کہنا چاہا لیکن تائی مہتاب نے ان کا بازو تھام لیا. اسے بات کرنے دیں، وہ ٹھیک بات کر رہا ہے. فرشتے نے سر جھٹکا. آپ نے سوچ بھی کیسے لیا کہ میں آپ کی اس بلیک میلنگ میں آ جاؤں گی؟ بلکہ آپ کو تو اس کی بات ابھی ادھوری تھی کہ اپنے دائیں ہاتھ پہ دباؤ محسوس ہوا. اس نے چونک کر دیکھا. مہمل اس کا ہاتھ پکڑ کر کھڑی ہو رہی تھی. اس کا کامدار دوپٹہ سر سے ڈھلک گیا تھا. بکھری بھوری لٹیں گالوں کو چھو رہی تھیں. آنسوؤں نے کاجل دھو ڈالا تھا. وہ فرشتے کو سہارا لے کر کھڑی ہوئی. اس کے انداز میں کچھ تھا. اس کا ماتھا ٹھنکا. اس سے پہلے کہ فرشتے اس کو روک پاتی، اس نے جھپٹ کر فواد کے ہاتھ سے کاغذ قلم چھینا. کدھر کرنے ہے سائن؟ بتاؤ مجھے. وہ ہذیانی کیفیت میں چلائی. فواد ذرا سا مسکرایا اور اپنی انگلی کاغذ پہ ایک جگہ رکھ دی. نہیں محمل، فرشتے کو جھٹکا لگا تھا. ہمارے پاس کئی راستے ہیں. ہم ان کے بلیک میلنگ میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. مگر مجھے ہے. فرشتے، میں اب تنگ آ چکی ہوں. نہیں چاہیے مجھے کوئی جائیداد، کوئی مال و دولت. مجھے کچھ نہیں چاہیے. لے لیں، سب لے لیں. وہ دھڑا دھڑ سائن کرتی جا رہی تھی. آنسو اس کی آنکھوں سے برابر گر رہے تھے. فرشتے ساکت اسے دیکھے گئی. اس نے تمام دستخط کر کے کاغذ اور قلم فواد کی طرف اچھال دیا. لے لو سب کچھ. تم لوگوں کو اللہ سے ڈر نہیں لگتا تو میں اب تم سے اپنا کوئی حق نہیں مانگوں گی. چھوڑتی ہوں اپنے سارے حقوق. وہ کہتے کہتے نڈھال سی صوفے پہ گر گئی اور گہری سانسیں لینے لگی. وہ واقعی تھک چکی تھی، ٹوٹ چکی تھی. فواد نے کاغذ سیدھا کر کے دیکھا، پھر فاتحانہ مسکراہٹ کے ساتھ ارد گرد خاموش اور بے یقین بیٹھے حاضرین پہ ایک نگاہ دوڑائی. پھر فرشتے کی طرف پلٹا. محمل نے دستخط کر دیے ہیں، آپ بھی کر دیں. اس نے کاغذ قلم اس کی طرف بڑھایا مگر فرشتے نے اسے نہیں تھاما. وہ ابھی تک سکتے کے عالم میں محمل کو دیکھ رہی تھی. دستخط کرو بی بی، دستخط. وہ اسے لے جاؤ. مہتاب تائی نے آگے بڑھ کر اس کا شانہ ہلایا تو وہ چونکی. پھر ناگواری سے ان کا ہاتھ ہٹایا. فواد کے بڑے ہاتھ کو دیکھا. نہیں، تم محمل کو نفسیاتی طور پر گھیر کر بیوقوف بنا سکتے ہو. وہ چھوٹی ہے، کم عقل ہے، مگر فرشتے ایسی نہیں ہیں. میں تمہاری بلیک میلنگ میں نہیں آؤں گی. میں ہرگز سائن نہیں کروں گی. اور میں کیوں کروں سائن؟ مجھے ضرورت ہے اپنے حصے کی. مجھے پی ایچ ڈی بھی کرنا ہے. مجھے باہر جانا ہے. اس کی بات ادھوری رہ گئی. فواد نے کاغذ قلم میز پر پھینکا اور سوفے پر بیٹھی محمل کو گردن سے دبوچ کر اٹھایا اور اپنے سامنے ڈھال کے رکھتے ہوئے جانے کہاں سے پستول نکال کر اس کی گردن پہ رکھا. اب بھی نہیں کرو گی تم سائن؟ وہ غرایا. فرشتے سناٹے میں آ گئی. فواد نے بازو کے حلقے میں اس کی گردن دبوچ رکھی تھی. وہ شوق کے باعث کچھ کہنے کے قابل بھی نہیں رہی تھی. سخت گرفت کے باعث اس کی آنکھیں ابل کر باہر آنے کو تھی. وہ بے اختیار کھانسی. اپنی بہن سے کہو کہ شرافت سے سائن کر دے ورنہ میں گولی چلا دوں گا. اور تم جانتی ہو کہ میں قانون کی بے بسی کا منہ بولتا ثبوت ہوں. یہی کہا تھا نا تم نے میرے بارے میں؟ اس کے کان کے پاس جا کر اس نے سرگوشی میں کہا، مگر سب کے کانوں تک اس کی سرگوشی پہنچ گئی تھی. سب کو گویا سانپ سونگ گیا. حسن نے آگے بڑھنا چاہا مگر فضا نے ان کا بازو پکڑ کر اپنی طرف کھینچا. کیا کر رہے ہو؟ اگر اس نے گولی چلا دی تو یہ مر جائے گی. کیا تم یہی چاہتے ہو؟ انہوں نے بیٹے کو گھرکا تو وہ بے بیسی سے کھڑا رہ گیا. بولو فرشتے، تم سائن کرو گی یا نہیں؟ اس نے پستول کے ٹھنڈے نال محمل کی گردن پر چھوڑی. وہ سسک کر رہ گئی. بولو فرشتے، وہ زور سے چیخا. نہیں. وہ جیسے ہوش میں آئی. میں سائن نہیں کروں گی. اس کا لہجہ اٹل تھا. میں 3 تک گنوں گا فرشتے. اگر میں نے گولی چلا دی تو تمہاری بہن کبھی واپس نہیں آئے گی. فرشتے پلیز. محمل بلک پڑی. پلیز میری خاطر فرشتے، آج اپنا حق چھوڑ دیں. میں وعدہ کرتی ہوں اگر ضرورت پڑی تو میں بھی آپ کے لیے اپنا حق چھوڑ دوں گی. آئی پرومس. نہیں، میں سائن نہیں کروں گی. ٹھیک ہے، میں 3 تک گروں گا. فرشتے نے دیکھا اس کی انگلی ٹریگر پر مضبوط ہوئی اور وہ واقعی گولی چلانے والا تھا. ایک لمحے بھر کو اس کا دل کانپا. اگر وہ گولی چلا دے تو محمل مر جائے گی. پھر بھلے وہ ہمایوں کو بلا لے، کورٹ کچہری میں گواہیاں دیتی پھرے، کچھ بھی کر لے، مگر اس کی بہن واپس نہیں آ سکے گی. وہ بھلے فواد کو پھانسی ہو جائے، وہ ساری جائیداد کے مالک بن بیٹھے، اس کی بہن واپس نہیں آئے گی. 3 رکو، میں سائن کر دوں گی. وہ شکست خوردہ لہجے میں بولی. لیکن آپ کو محمل کی شادی اسی وقت کرنا ہوگی جہاں میں کہوں گی، اور اس میں نہ صرف آپ سب بلکہ آپ کا پورا خاندان شریک ہوگا. محمل اس گھر سے رخصت ہوگی. منظور ہے، فواد چھٹ بولا. محمل نے پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی. فرشتے کیا کہنا چاہ رہی تھی وہ نہیں سمجھ پائی. پھر اس نے حسن کو دیکھا جو اسی طرح بے بس سا کھڑا تھا. فضا نے سختی سے اس کا بازو تھام رکھا تھا. بے بس اور کمزور مرد.
جو اتنے دعوے کرتا ہے مگر سب بیکار گئے تھے۔ ٹھیک ہے، پھر نکاح خاں کو بلائیے، میں ہمایوں کو بلاتی ہوں۔ اس نے جھک کر میز پہ رکھا موبائل اٹھایا۔ ہمایوں داؤد۔ فواد کو گویا کرنٹ لگا تھا۔ جی وہی۔ فرشتے تلخی سے مسکرا کر سیدھی ہوئی۔ بولیے، اب آپ کو یہ معاہدہ قبول ہے؟ ہمایوں داؤد، وہ ASP، وہ پولیس والا؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ بہت سی حیران اور غسیلی آواز ابھری تھی، جن میں سب سے بلند آغا جان کی تھی۔ وہ شخص اس گھر میں قدم نہیں رکھ سکتا جس نے میرے بیٹے کو جیل بھجوایا تھا۔ تمہیں دستخط کرنا ہے تو کرو، نہیں تو نہیں، مگر میں محمل کی شادی کبھی اس سے نہیں کروں گا۔ میں آپ سے بات نہیں کر رہی ہوں کریم چچا، میں یہ معاہدہ آغا فواد کے ساتھ کر رہی ہوں، انہی کو بولنے دیجیے۔ مگر نہیں آغا جان، کوئی مسئلہ نہیں، آپ بلائیے اس کو، ہمیں قبول ہے۔ وہ سنبھل چکا تھا، چہرے کی مسکراہٹ واپس آ گئی تھی۔ مگر فواد یہ کل کو مکر گئی تو؟ آغا جان نے پریشانی سے اس کا شانہ پکڑ کر اپنی جانب کھینچا۔ یہ نہیں مکریں گی، یہ تو ماشاء اللہ مسلمان ہیں، یہ وعدے سے نہیں پھریں گے۔ مسلمان کو توڑ کر کہتے ہوئے اس نے استہزائیہ مسکراہٹ فرشتے کی جانب اچھالی۔ وہ لب بھینچتے تنفر سے اسے دیکھتی رہی۔ ٹھیک ہے، اب بلائیے اپنے کزن کو، فنکشن تو آج ہونا ہی ہے۔ اسد اب تک نکاح خان کو بندوبست کر چکا ہوگا۔ غفران چچا مصروف سے لہجے میں کہتے دروازے کی طرف بڑھ گئے۔ ان کے جیسے جان چھوٹ گئی تھی۔ فضا بھی اپنا اطمینان، وہ خوشی چھپانی ان کو مشکل ہو رہی تھی۔ ان دونوں کو گویا اپنا بیٹا واپس مل گیا تھا۔ پھر بھی وہ حسن کا بازو مضبوطی سے تھامے کھڑی تھیں، مگر اب شاید وہ رسی توڑوا کر بھاگنے کے قابل بھی نہ رہا تھا۔ اس کا تو آسرا ہی ختم ہو گیا تھا۔ آؤ اندر چلو۔ فرشتے نے تھکے تھکے انداز میں محمل کا ہاتھ پکڑا اور اپنے ساتھ لیے اس کے کمرے کی طرف بڑھ گئے۔ سب گردن موڑ کر انہیں جاتا دیکھنے لگے اور پورے گھر میں عجیب سی خاموشی دوڑ گئی۔ وہ سب کسی خواب کی سی کیفیت میں ہوا تھا شاید۔ وہ ایک حسین خواب ہی تھا جس کی تعبیر اسے بہت بھاری قیمت چکانی پڑی تھی۔ بہت سارے خواب توڑنے پڑے تھے، مگر اسے وقت ہی صحیح لگا تھا۔ یہ نہ کرتی تو لوگ خاندان میں اسے بدنام کر دیتے، اسے کے مرحوم ماں باپ کا نام اچھالا جاتا۔ پھر سب سے بڑی وجہ وہ تھی، وہ جو فواد کو بھی معلوم تھی، جس کو اس نے استعمال کیا تھا، محمل کی دکھتی رگ کہ اس کا خاندان اس کو عزت سے بیاہ دے۔ اسے دولت سے زیادہ اپنا مقام اور عزت چاہیے تھی۔ فواد اسی دکھتی رگ کو ایسے دبایا تھا کہ اس کا دل تڑپ اٹھا تھا۔ وہ فیصلہ جذباتی تھا، مگر اسے صحیح لگا۔ پھر جو بھی ہوا جیسے نیند کی حالت میں ہوا۔ فرشتے اس کا چہرہ کلینزر سے صاف کر کے بیوٹیشن کے ساتھ اس کا دوپٹہ سیٹ کر رہی تھی۔ پھر وہ تائی مہتاب کے زیور اتار کر اس کے ماں کے زیور پہنا رہی تھی۔ پھر وہ اس کا میک اپ کر رہی تھی۔ پھر اس کے سینڈل کے سٹریپ بند کر رہی تھی۔ پھر وہ مسکراتے ہوئے کچھ کہہ رہی تھی۔ پھر وہ بہت کچھ کہہ رہی تھی، مگر اسے آواز نہیں آ رہی تھی۔ ساری آوازیں بند ہو گئی تھی، سارے منظر دھندلا گئے تھے۔ بس وہ اپنے ہاتھوں کو دیکھتی بت بنی بیٹھی تھی۔ وہ خواب حسین تھا، مگر اس کا دل خالی تھا۔ سارے جذبات گویا مر سے گئے تھے، خواہش کے جگنو کہیں کھو سے گئے تھے۔ یا شاید ہمیں خوشی سے محبت نہیں ہوتی ہے، خوشی کی خواہش سے محبت ہوتی ہے۔ ہماری سب محبتیں خواہشات سے ہوتی ہیں، کبھی کسی کو پانے کی تمنا، کبھی کوئی خاص چیز حاصل کرنے کی آرزو۔ شاید محبت صرف خواہش سے ہوتی ہے، چیزوں سے یا لوگوں سے نہیں۔ اس نے اپنی خواہش کو اپنے پہلو میں بیٹھتے دیکھا، مگر اس کا اپنا سر جھکا تھا، سو زیادہ دیکھ نہ پائی، اور اس جھکے سر کے ساتھ نکاح نامے پہ دستخط کرتی گئی۔ جب اس کا ہاتھ تھام کر فرشتے اسے اٹھا رہی تھی تو اس نے لمحے بھر کو اسے دیکھا، جو سامنے لب بھیچے کھڑا تھا، براؤن شلوار کرتے میں ملبوس، سنجیدہ اور وجیح۔ اس نے نگاہیں جھکا لیں۔ اسے اس کی سنجیدگی سے خوف آیا تھا۔ کیا وہ اس پر مسلط کی گئی تھی، انچاہی بے وقت بیوی؟ اس نے بے عزتی اور توہین محسوس کرنا چاہی، مگر دل اتنا خالی تھا، کوئی احساس بیدار نہ ہوا۔ ارد گرد لوگ بہت کچھ کہہ رہے تھے، مگر اس کی سماعتیں بند ہو گئی تھیں۔ وہ سر جھکائے ہمایوں کی گاڑی کی بیک سیٹ پہ بیٹھ گئی۔ اسے لگا اب زندگی کٹھن ہوگی، بہت ہی کٹھن۔ جزاک اللہ خیر، شکریہ۔